जी तो नाजरीन, ये है वो सीमा हैदर जिसको ऑलमोस्ट हर कोई जानता होगा। इस वक्त टॉप ट्रेंड बनी हुई है पाकिस्तान में और इंडिया में। ये सीमा हैदर है जो पाकिस्तान से भागकर इंडिया चली गई है सचिन के साथ, और जाकर इसने मज़हब इस्लाम को छोड़कर हिंदू मज़हब को अपना लिया है और अब ये मुर्तदिद इस्लाम है, लिहाजा इसका कत्ल वाजिब है। ये कहना है हरीम शाह का कि जितने भी मुर्तद हैं उनका कत्ल किया जाए तो वो उनका कत्ल वाजिब है। मुर्तद के लिए तो मेरे ख्याल में कत्ल वाजिब है। ये मैंने कोई गलत बात तो नहीं की। तो एक औरत जो इतनी जाहिल है मेरा नाम सीमा मीना है, पत्नी सचिन मीना। तो अब तो मुझे मत बुलाएं, अब तो मैं पूरी तरह से भगवान जी की हो चुकी हूँ, सनातन धर्म में आ चुकी हूँ। अब तो हैदर को काट दे प्लीज। ठीक है, तो सीमा का ये कहना है कि वो सीमा मीना हो चुकी हैं, भगवान को अपना चुकी हैं, सनातन में अपनी एंट्री कर चुकी हैं। आज ये बताइए, जन्माष्टमी पर्व है, आप इसको मना रही हैं। वो मेरे कृष्ण भगवान जी का जन्म है और मेरे लिए तो मेरे कृष्ण भगवान सब कुछ हैं। और आज कृष्ण भगवान के जन्मदिन पे मेरे गुरुदेव जी भी मेरे पास हैं। कृष्ण भगवान को मेरी अंदरूनी में जो फीलिंग आती थी, और मेरे बाबा मेरा हाथ दे के कहते हैं, 100 साल के हैं हमारे बाबा, कहते सीमा तू तो हिंदू है, तू मुसलमान कैसे बनी, कैसे बनी। और मेरी मम्मी मुझे कहती है कि सब कृष्ण भगवान की माया है, तो उसी घर में है जिसमें कृष्ण भगवान को माना जाता है, उनकी पूजा होती है। बिल्कुल। देखें पाकिस्तान क्या कहता है, पाकिस्तान क्या नहीं कहता। मैं इस वक्त पाकिस्तान या हिंदू के उसमें नहीं करी, पाकिस्तान या हिंदुस्तान की बात नहीं करी। मैंने ये नहीं कहा कि पाकिस्तान ये कहता है, मैंने ये कहा कि हमारा इस्लाम ये कहता है कि जितने भी मुर्तदीन हैं, देखें पहले जो मुस्लिम और गैर मुस्लिम की तो आपस में शादी होती ही नहीं है। अगर मुस्लिम किसी गैर को परिभाषित करें पहले आप, मुर्तद आवाम के बीच गलत संदेश ना जाए। बिल्कुल, मुर्तद किसको कहते हैं? जो इस्लाम को छोड़कर किसी दूसरे मजहब में चले जाते हैं, जो इस्लाम के पैरोकार होते हैं, जो मुस्लिम होते हैं। जब मुस्लिम अपना मजहब छोड़ के किसी दूसरे मजहब के अंदर चला जाता है तो वो मुर्तद हो जाते हैं। अगर इस्लाम को किसी ने पढ़ा हो, जो इस्लाम को एक्चुअल में समझते हो, तो मुर्तदीन के लिए ये एक सजा है कि जितने भी मुर्तद हैं उनका कत्ल किया जाए तो वो उनका कत्ल वाजिब है। मतलब इस्लाम जो छोड़ देता है उसको कत्ल कर देना चाहिए आपके मुताबिक? मेरे मुताबिक बिल्कुल एक्यूरेट जी। जो इस्लाम जैसे खूबसूरत मजहब को छोड़ते हैं उससे बदबख्त तो कोई होगा ही नहीं। और ऐसे बदबख्तों के लिए जहां तक मैं समझ पाता हूं, इस्लाम को वो अमन का पैगाम देता है। बिल्कुल, इस्लाम अमन का पैगाम देते हैं। इस्लाम में किसी किस्म का कोई इंतशार नहीं है। इस्लाम लेकिन ये अमन तब खत्म हो जाता है जब कोई उस धर्म से राबता तोड़ देता है। देखें, जब कोई भी इस धर्म को अच्छा, तो यहाँ पर नाज़रीन इंडियन एंकर हरीम शाह से पूछ रहा है कि मुर्तद अच्छा जो इस्लाम का मज़हब छोड़ दे उसका कत्ल कर देना वाजिब है, यानी इस्लाम ये पीसफुल दीन है, वो इसका मजाक उड़ा रहा है। लेकिन हरीम शाहज़ाबा जो इस बात का जवाब सही तरीके से नहीं दे पाई हैं, वहीं पर हम आइए सुनते हैं उलमाए कराम की ज़बानी कि मुर्तद किसको कहते हैं और मुर्तदीन का क्या किरदार है, उनको इनका कत्ल वाजिब क्यों कहा जाता है। कि मुर्तद किसको कहते हैं, या इर्तिदाद का क्या माना है और क्या मफहूम है और हुक्म क्या है। इर्तिदाद अरबी ज़बान का एक लफ्ज़ है जिसके माने हैं किसी चीज़ की ज़ात को बदल देना या उसकी असली हालत से दूसरी हालत में उसको तब्दील कर देना, ये इर्तिदाद कहलाता है। और उसी से लफ्ज़ है मुर्तद। शरई इस्तिलाह में मुर्तद कहा जाता है उस शख्स को जो इस्लाम लाने के बाद बखुशी, किसी की मजबूरी में नहीं, बखुशी इस्लाम से कुफ्र की तरफ मुंतकिल हो जाए, कुफ्र को अपना ले। यानी वो शख्स जो इस्लाम लाने के बाद बखुशी इस्लाम से मुर्तद हो जाए, इस्लाम को छोड़कर कोई और दीन इख्तियार कर ले, ये मुर्तद कहलाता है। इसका क्या हुक्म है? मुर्तद काफिर है। मुर्तद साफ अल्फाज में काफिर है और उसका ठिकाना अबदी जहन्नम है और दुनिया में उसकी सजा वाजिबुल कत्ल है। ये सारे अहले सुन्नत वल जमात का इत्तिफाक है कि मुर्तद काफिर है, उसकी सजा वाजिबुल कत्ल है और आखिरत में हमेशा हमेशा जहन्नम में जाएगा। आइए कुरान हदीस की रोशनी में हम ये बात देखते हैं। सूरह बकरा के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, वमन यर्तदिद मिनकुम अन दीनिही फयमुत वहुव काफिर फउलाइका हबितत अअमालुहुम फिद दुनिया वल आखिरह व उलाइका अस्हाबुन नार हुम फीहा खालिदून। तुम में से जो भी शख्स अपने दीन को छोड़कर मुर्तद हो जाए और उसी कुफ्र की हालत में उसकी मौत हो जाए, ये ऐसे लोग हैं जिनके अमाल अल्लाह ने बर्बाद कर दिए और आखिरत में उनका ठिकाना जहन्नम है और वो हमेशा हमेशा उसमें रहेंगे। 3 चीजें अल्लाह ने बयान की। सबसे पहले जो मुर्तद हो, तौबा न करे और उसी हालत पर उसकी मौत हो जाए, तो सबसे पहली बात तौबा किए बगैर उसकी मौत हो जाए। दूसरी बात, उसके सारे अमाल अल्लाह बर्बाद कर देते हैं। उसके अमाल का कोई हिसाब किताब नहीं होगा, उसके अमाल का कोई शुमार नहीं किया जाएगा, नेकियां उसकी शुमार नहीं की जाएंगी, अल्लाह हबा मंसूरा कर देगा, बर्बाद कर डालेगा। और तीसरा, जहन्नम उसका ठिकाना है और अबदी ठिकाना है, हमेशा से जहन्नम में रहेगा। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दूसरी आयत सूरह आल इमरान की आयत में फरमाया, कैफ यहदिल्लाहु कौमन कफरू बअद ईमानिहिम। अल्लाह कैसे हिदायत देगा उस कौम को जो अपने ईमान के बाद कुफ्र करते हैं या ईमान लाने के बाद मुर्तद होते हैं, ऐसे लोगों को अल्लाह कैसे हिदायत देगा। नाज़रीन, इर्तिदाद संगीन जुर्म है।
انسان کو دین سے خارج کر دیتا ہے، وہ کافر ہے، اس کی سزا قتل ہے، اور آخرت میں تو بربادی ہی بربادی ہے اور ہمیشہ سے جہنم میں رہے گا۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کی روایت میں فرمایا من بدل دینہ فاقتلوہ، جو اپنا دین بدل ڈالے اس کو قتل کر دو۔ اسی لیے فتح مکہ کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو پناہ نہ دی جو اسلام چھوڑ کر مرتد ہو گئے تھے، اگرچہ وہ کعبہ کے پردوں سے لٹکے ہوئے کیوں نہ ہو، ان کے لیے امان نہیں ہے کیونکہ وہ مرتد ہو گئے تھے اور ان کی سزا واجب القتل ہے۔ کہیں گے تو آپ کا قتل کر دیا جائے گا، اس سے بڑی زور زبردستی کیا ہو سکتی ہے حریم جی؟ مجھے صرف آپ 2 منٹ دیں، میں آپ کو صرف آپ مجھے 2 منٹ دیں، میں آپ کو بات سمجھاتی ہوں۔ ہمارا مذہب اسلام ہمیں امن سکھاتا ہے، ہمارا مذہب اسلام ہمیں انتشار سے بچاتا ہے، ہمارا مذہب اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ غیر مسلموں کے ساتھ آپ کے روابط کیسے ہونے چاہیے، ہمارا مذہب اسلام ہمیں جانوروں پہ بھی جو ہے تو جانوروں پہ بھی ظلم کرنے کا حکم نہیں دیتا۔ ہمارے مذہب کے اندر اتنی خوبصورتی، اتنی نفاست، اتنی فصاحت، اتنی بلاغت ہے کہ وہ ہمیں زندگی گزارنے کے طریقے سکھاتا ہے، لیکن ہمارا مذہب ہمیں یہ نہیں کہتا کہ کسی کو جبرن کسی بھی غیر مذہب والے کو جبرن آپ جو ہے اسلام کے اندر لے کے آؤ یا ان کے ساتھ حقارت کی نظر سے پیش آؤ۔ یہ تو دلائل کی دنیا میں کسی کو بھی آپ قائل کر سکتے ہیں، وہ قائل ہو جاتا ہے، لیکن عمل کی توفیق ملنے کے لیے دلائل کی دنیا میں مطمئن ہونا کافی نہیں ہے۔ ہمیں ہمارا اسلام مذہب ہی سکھاتے ہیں، امتیاز سکھاتا ہے، لیکن اگر کوئی اسلام کے اندر ہے، کوئی اس مذہب کو چھوڑ دیتا ہے اور اس خوبصورت مذہب کو چھوڑ کے مرتد ہو جاتا ہے تو وہ تو واصل جہنم ہے، وہ تو بدبخت ہے۔ اگر وہ اس بدبختی تک جاتا ہے، اپنے خوبصورت مذہب کو چھوڑ کے کسی دوسرے دھرم میں جاتا ہے تو وہ مرتد ہے۔ اور بہت سارے فقہا نے کہا ہے کہ جتنے بھی مرتدین ہیں وہ واجب القتل ہیں، ان کا اگر قتل ہے تو وہ واجب ہے۔ باقی ہمارے مذہب نے ہمیں یہ نہیں سکھایا کہ آپ ہندوؤں کو یا آپ سکھوں کو یا آپ یہودیوں کو حقارت کی نظر سے دیکھو، ہمیں تو حقارت کی نظر سے مت دیکھو، سیدھا قتل کر دو۔ آپ ایک نقطے کو پکڑ کے اس پہ وہ کیوں کر رہے ہیں؟ جب میں نے آپ کا حریم جی یہ بیان آپ کے ملک میں ہی ویرود کا سبب بن رہا ہے، آپ کے ملک کے لوگوں سے ہی ہم نے بات کی ہے تو وہ اسے غیر ذمہ دارانہ قرار دے رہے ہیں اور اس طرح کہہ رہے ہیں کہ اسلام کبھی یہ تعلیم نہیں دیتا ہے کہ اسلام کو چھوڑ دینے کے بعد جو اسلام میں نہیں رہنا چاہتا ہے اس کو جینے کا حق نہیں ہے۔ جتنا میں نے اسلام کو پڑھا ہے، جتنا میں نے اسلام کو سیکھا ہے۔ مرتد کی سزا قتل کیوں ہے؟ شرک کرنے سے مسلمان مرتد ہو جاتا ہے اور مرتد کی سزا قتل ہے کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ سے بغاوت کر رہا ہے، اور جو اللہ تعالیٰ کا باغی ہو اسے قتل کر دینا ہی حکمت اور مصلحت کے عین مطابق ہے۔ لیکن مرتدین کے لیے جو ایک چیز تھی وہ میں نے وضع کر دی کہ اگر ایک انسان اس طرح کرتا ہے، اسلام جیسے مذہب کو چھوڑ کے دوسرے مذہب میں جاتا ہے، وہ مرتد ہے، اور مرتد جو ہے واجب القتل ہے۔ کوئی بھی فقہا آ کے اس چیز کو مجھے چیلنج کر سکتے ہیں، کوئی بھی عالم دین آ کے اس چیز کو مجھے بیٹ کر سکتے ہیں، میرے سامنے بیٹھے مرتدین کی ڈیفینیشن کریں، مرتد کون لوگ ہوتے ہیں اور مرتد کے لیے کیا حکم ہے، آپ آ کے مجھے ڈیفائن کریں۔ کوئی بھی، میں اس چیز پہ تو قائم ہوں، میں نے کل بھی کہا ہے، میں آج بھی کہوں گی، میں آنے والے دن میں بھی کہوں گی، جب آپ مجھے جی حریم جی بات کروں گی کہ مرتد واجب القتل ہے۔ جی پورا مسئلہ لیکن یہ سیما حیدر کے دھرم پریورتن سے جڑا ہوا ہے، مطلب کل ملا کر سیما حیدر کا دھرم پریورتن کھٹک رہا ہے آپ سب کو۔ ہمیں نہیں کھٹک رہا، دیکھیں وہ جو مرضی کرے، اس کی اپنی لائف ہے، لیکن اسلام کو بدنام نہ کرے۔ آپ نے پہلے تو یہ کہ وہ اسلام کے ساتھ منسلک تھی نہیں، اس کو اسلام کے ساتھ منسوب کر کے اسلام جیسے مذہب کو تو کوئی بھی بدنام نہیں کر سکتا، یا اگر کوئی یہ کہے کہ ان کے چند الفاظ سے یا القابات سے اسلام کو ٹھیس پہنچے گی تو یہ بالکل غلط ہے، کیونکہ اسلام جو ہے ہمیشہ غالب آنے کے لیے آیا ہے۔ وہ قرآن پاک کی ایک آیت ہے کہ وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا، کہ جو حق ہے اس کو آپ باطل کے ساتھ ملا ہی نہیں سکتے۔ اسلام تو حق ہے، اس کے سامنے جتنے بھی مذہب آ جائیں، جو بھی آ جائے، لیکن حق ہوتا ہے۔ حق کے سامنے باطل کبھی ٹک ہی نہیں سکتا، باطل نے نیست و نبود ہونا ہے۔ تو اسلام ایک حق ہے، ایک برحق مذہب ہے، اس کو کوئی بھی چیلنج نہیں کر سکتا، اس کو کوئی بھی بیٹ نہیں کر سکتا، اس کو کوئی بھی، اسلام نے ہی غلبہ پانا ہے، آج پائے کل پائے، اسلام ہمیشہ غالب آنے کے لیے، اور اسلام سے بہترین کوئی مذہب نہیں۔
ٹھیک ہے حریم جی. اسلام وہ مذہب مطلب اسلام میں جتنی انسانیت ہے، اسلام میں جتنے حقوق ہے، اسلام میں جتنی عورت کی یا مرد کی پروٹیکشن ہے، میرے خیال میں وہ کسی اور مذہب کے اندر نہیں ہے. جتنا خوبصورت مذہب اسلام ہے، اس کو جتنا مطلب جتنی فصاحت، جتنی بلاغت اسلام کے اندر ہے، اس کے متبادل کوئی مذہب ہے ہی نہیں. تو انشاءاللہ اسلام نے غالب ہونا ہے، اسلام غلبہ پانے کے لیے آیا. مطلب یہ ایک مصدقہ حقیقت ہے اور ایک سچا مذہب ہے. اس کو کوئی بھی مطلب چیلنج نہیں کر سکتا اور کوئی بھی اس کے ساتھ مطلب اسلام کے بارے میں آ کے کوئی بھی ایسی بحث و مباحثہ کر ہی نہیں سکتا. ایک پرامن مذہب ہے. ٹھیک ہے حریم جی، آپ کے چشمے سے اگر اس کو دیکھ لیا جائے، لیکن آپ جس طرح اس پر زور دے رہی ہیں کہ جو بھی اسلام چھوڑتا ہے اسے جینے کا حق نہیں، لیکن ایک مہیلا کے طور پر آپ کیوں نہیں سوچ کر دیکھتی کہ وہ پریم کے ادھین ہو کر اگر اس نے یہ فیصلہ لیا، آپ کے سامنے، آپ ایک مہیلا کے طور پر یہ بتائیے کہ اگر آپ کے سامنے اس کا، اگر آپ کی مان لی جائے، اس کا قتل کیا جائے، تو کیا یہ آپ کو برداشت ہوگا؟ کیا آپ اسے سہ پائیں گی، دیکھ پائیں گی؟ دیکھیں، اس نے اپنے لیے اپنی دنیا کو واصل جہنم بنا دی. جہنمی تو وہ ہو چکی ہے. جب اس نے اتنا خوبصورت مذہب چھوڑ کے کسی دوسرے دھرم میں گئی ہے تو وہ تو جہنمی، تو میرے نظر میں اگر وہ دیکھا جائے تو وہ تو ایک گناہگار عورت ہے. اس کے اوپر بحث و مباحثہ کرنا میں اپنی توہین سمجھتی ہوں، کیونکہ میرے لیے سب کچھ میرا اسلام ہے، میرا دھرم ہے. جیسے آپ اپنے دھرم کے بارے میں کوئی بات برداشت نہیں کر سکتے تو میں کیسے کروں؟ میں تو اپنے دھرم کے بارے میں کوئی چیز بھی کمپرومائز نہیں کروں گی. میں تو پیار کو نہیں دیکھوں گی، میں تو لسٹ کو نہیں دیکھوں گی، میں تو ڈیزائر کو نہیں دیکھوں گی. سب سے پہلے تو اسلام کو دیکھوں گی کہ اسلام ہمارا مذہب ہے، اسلام ہمیں کیا سکھاتا ہے، اسلام کے اندر آنے کے بعد اسلام کو چھوڑنے کا کیا انجام ہے. تو میں تو ساری چیزوں کو بالکل اس کو تو میں لسٹ کے ساتھ یا پریم کے ساتھ منسوب ہی نہیں کروں گی. تو آپ اس کو اسلام جیسے مذہب کو پیار کے ساتھ منسوب نہ کریں. وہ اس کی اپنی لسٹ تھی. کیسا پیار ہے جو عورت میرے خیال میں جب ماں بنتی ہے تو ماں کا اتنا بڑا درجہ ہوتا ہے کہ ماں کے قدموں کے نیچے جنت رکھی ہوئی ہے، اور ماں کو اپنے بچوں کے ساتھ اتنا پیار ہوتا ہے، اتنا سب کچھ ہوتا ہے. اس کے ساتھ میں ہیں، خوش ہیں. تو ایک بچوں کو لے کے، اپنے بچوں کو لے کے کسی دوسرے دھرم میں جانا، یہ سب سے بڑی زیادتی ہے. حریم جی، اس کے بچے بھی کافی خوش ہیں، کافی خوش ہیں. تو اب اس کے بچے جیسے ماں ہوتی ہے وہ تو میں تو ان کو پہلے یہ کنسیڈر ہی نہیں کرتی، یہ تصور ہی نہیں کرتی کہ ایک عورت جو اسلامی گھرانے میں پیدا ہوئی ہو، ایک عورت جس نے شروع سے اسلام کو پڑھا ہو، اسلام کو سیکھا ہو اور اسلام کے اکارڈنگلی اپنی لائف کو گزارا ہو، وہ کیسے کسی ہندو دھرم میں جا سکتی ہے؟ میں تو اس چیز کو نہیں ایکسیپٹ ہی نہیں کر سکتی. میرا تو مائنڈ اس چیز کو مانتا ہی نہیں ہے. مجھے تو مطلب یہ مطلب چلیں اگر فار ایگزامپل وہ تھی تو اس کو اسلام کے بارے میں کیوں نہیں پتا؟ اس کو اسلام کے بارے میں کیوں جانکاری نہیں ہے؟ اس کو اسلام کے بارے میں نالج کیوں نہیں ہے؟ اس کو تو اسلام کی الف با تا کا بھی نہیں پتا اسلام ہے کیا، اس کو تو اسلام کا مطلب بھی نہیں پتا. تو ایک عورت جو اتنی جاہل ہے، اتنی الٹریٹ ہے، اتنی ایجوکیشن سے دور ہے، آپ کو آپ کے مذہب، آپ کے دھرم کے بارے میں پتا ہوگا. میں خود کمپیریٹیو ریلیجن کی اسٹوڈنٹ ہوں. میں نے ہندو مت کو بھی پڑھا ہے، میں نے بدھ مت کو بھی پڑھا ہے، میں نے کرسچینٹی کو بھی پڑھا ہے، میں نے اسلام کو بھی پڑھا ہے. میں نے مطلب ان سب چیزوں کو پڑھا ہے کہ کس دھرم میں کیا ہے، اور میں سب دھرم کی رسپیکٹ بھی کرتی ہوں کیونکہ ہمارے اسلام نے ہمیں سکھایا ہے کہ ہر ایک دھرم کو رسپیکٹ کرو. لیکن میں یہ تو مطلب آپ سے اگر میں بات کروں گی یا آپ سے بحث و مباحثہ کروں گی تو آپ کو آپ کے دین کے بارے میں پتہ تو ہوگا، آپ کے مذہب کے بارے میں پتہ تو ہوگا. آپ آگے سے مجھے آنسر تو کرو گے. اس عورت کو اسلام کی الف بات آ کے ہی نہیں پتا، وہ کیسی مسلم ہے؟ مطلب مسلم گھرانے میں مطلب پیدا ہو کے ایک عورت کو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہیں آتا، کہ اس کو مطلب کلمے کا مطلب نہیں پڑتا، اس کو کلمے کی ایون کے عبارت بھی نہیں پتا، تو یہ کیسی مسلمان ہے؟ ہمیں تو بچپن سے قرآن پاک پڑھایا جاتا ہے، دین سکھایا جاتا ہے، مدارس میں پڑھایا جاتا ہے، نماز سکھائی جاتی ہے. تو ایسا کون سے کہ مسلم ہے کہ جس کو مطلب نماز بھی نہیں آتی، بیسک چیزیں بھی نہیں آتی، بیسک کلمہ بھی نہیں آتا؟ کیسے ہم مسلم حریم جی، آپ ذمہ دار مہیلا ہیں. پاکستان میں آپ کو کافی فالو کیا جاتا ہے، لوگ آپ کی بات کو سنتے ہیں، اس لیے سوال آپ سے موجود ہے. اگر آپ نے جس طرح یہ بات کہی کہ اسلام چھوڑ دینے پر اس طرح کا فیصلہ لیا جانا چاہیے، اگر کوئی انیہ دھرم کی، ہندو دھرم کی مہیلا جب اسلام میں جاتی ہے تو اس کو تو پاکستان میں سہج ہی سویکار لیا جاتا ہے، اس کو لے کر کیا کچھ کہیں گی آپ؟ دیکھیں، جب کوئی بھی غیر مسلم اسلام کے اندر آ جاتے ہیں تو وہ پاک ہو جاتے ہیں، معصوم ہو جاتے ہیں، بچہ بن جاتے ہیں، بالکل بن جاتے ہیں، اس کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. تو جب وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ لیتے ہیں، جب اس چیز کا وہ گواہ بن جاتے ہیں، وہ اسلام کے اندر آ جاتے ہیں، تو وہ مسلم ہے، تو اس کو اسلام قبول کرنے پہ تو ہم ویلکم ہی کریں گے.
वो तो उसकी सबसे बड़ी खुश नसीबी होगी, और हम दुआ करेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला हर एक इंसान को देखिए आप अपना धर्म ऊपर रख रही हैं, अन्य धर्म के लोग भी यही कह सकते हैं कि इस धर्म में आने पर हम उन्हें स्वीकारते हैं और उनके सारे पाप माफ हो जाएंगे, वो अपने धर्म में वापस आ गई। ऐसा कोई अन्य धर्म के लोग भी कह सकते हैं। देखिए मेरी बात सुने, मैं आपके धर्म के अगेंस्ट नहीं हूँ, लेकिन मैं किसी धर्म की बात नहीं कर रहा हूँ, धर्म विशेष की बात नहीं कर रहा हूँ। जो बात वो करूंगी मेरे भाई, बात वो करूंगी जो सच होगी, बात वो करूंगी जो ऑथेंटिक होगी, बात वो करूंगी जो मुसद्दिका होगी, बात वो करूंगी जो ठोस होगी। मैं कोई इधर उधर की बात नहीं करूंगी कि आपके उस पर, मैं वो बात करूंगी जो हकीकत पर मबनी होगी, मैं जिसके हकाइक होंगे, और जिसको आप कल बैठ के मुझे चैलेंज करें तो आप मुझे चैलेंज कर दें, मेरी कही हुई बातें कहीं पे भी आप मुझे रॉन्ग साबित नहीं कर सकते। अगर आपने कर दी तो मैं आपसे माफी मांगूंगी। अगर मैंने ऐसा कुछ भी मेरे अकवाल अफाल से कोई किसी किस्म का आपको भी कोई जरर पहुंचो कि मैंने कोई ऐसी बेमानी या जुमानी बात की, तो मैं आपको साबित कैसे किया जाए जब आपने मन में फितूर बना के आप बैठ गई हैं कि इस्लाम ये तालीम देता है कि इस्लाम छोड़ देने पर कत्ल कर देना चाहिए। मुझे तो ऑन रिकॉर्ड तमाम मुस्लिम स्कॉलर्स से बात करने के बाद भी ऐसा कोई तथ्य नहीं मिल पाया। मैं आपको दोबारा से अपनी बात दोहरा देती हूँ कि मैंने कहा है कि आपका व्यक्तिगत नजरिया हो सकता है। मैं दोबारा आपको दोहराती हूँ, दोबारा अपनी बात दोहराती हूँ ताकि मेरी बात क्लियर हो जाए, और मैं दोबारा एक दफा आपके चैनल के वसत से दोबारा ये बात करना चाहती हूँ। मुर्तदीन की एक ही, जो इस्लाम को छोड़ देते हैं वो मुर्तद हो जाते हैं, और जो मुर्तद होता है बहुत सारे फुकहा के नज़दीक, बहुत सारे आलम दीन के नज़दीक, और बहुत सारे इस्लामी बुक्स के अंदर यह कि जितने भी मुर्तद हैं या जो मुर्तद हो जाते हैं, मुर्तदीन का कत्ल वाजिब है। अब वाजिब कौन से जुमरे में आते हैं? पहले फर्ज होते हैं, फर्ज होके में कती होते हैं, फर्ज का जो इनकार करने वाला मुनकर होते हैं वो काफिर होते हैं। दूसरे नंबर पे हमारी वो चीजें आती हैं जो वाजिब होती है, तो मुर्तदीन जो हैं वो वाजिबुल कत्ल, फर्ज के बाद वाला उनका दर्जा जी। तो जो भी इसको वो करते हैं, मैं तो अभी भी कहूंगी, मैं 10 साल बाद भी कहूंगी, और मैं इसी चीज पे कायम हूँ। मैं आप जो चैनल भी मुझे बुलाएगा पूछेगा, मैं इस चीज पे कायम हूँ कि मुर्तदीन जितने भी हैं वो वाजिबुल कत्ल, मेरी नजर में वो वाजिब। ठीक है हरीम जी, एक बात और बताइए, ये सीमा हैदर को लेके इतना बड़ा नैरेटिव सेट है, लगातार अलग तरह अलग अलग बातें आ रही हैं। देखिए मैं तो सीमा हैदर पे बात भी करना अपनी तौहीद समझती हूँ। आपने मुझे बुलाया, रिस्पेक्ट के तकाजे को मलहूज रखते हुए मैं आपके चैनल पे आई, क्योंकि मेरे लिए ऑनर की बात है कि मैं आपसे बात कर रही हूँ, और आपके चैनल पे व्यक्तिगत नजरिया रखा, उससे जुड़ा को फैलाना और बुराई से मना करना है। लेकिन हम तो इसलिए है ही नहीं कि किसी को जबरन इस्लाम कबूल कराएं, कतन नहीं। जो भी खुशी खुशी आते हैं अपने दिल से एक्सेप्ट करते हैं तो वेलकम, लेकिन कोई अगर नहीं आता तो उसके लिए उसका धर्म मुबारक है, और हम हर धर्म को रिस्पेक्ट करेंगे। ठीक है, आप खुलकर इतना बात कर रही हैं, तमाम सवालों का बेबाकी से जवाब भी दे रही हैं। गुलाम हैदर को लेकर भी मैं चाहूंगा आप अपना कुछ नजरिया रखें। गुलाम हैदर को लेकर ये कहा जा रहा था कि सीमा हैदर को उसने काफी टॉर्चर किया, काफी परेशान किया, काफी तंगहाली में जी रही थी, उसके बाद उसने ये फैसला लिया सचिन के साथ आने का। इसको लेकर आप अपना कुछ नजरिया। जिसको टॉर्चर करने के बाद औरत 4 बच्चे भी पैदा कर लेती है, 4 बच्चे जब तक होते हैं टॉर्चर होते हैं तो फिर उसके साथ सोती भी और बच्चे भी पैदा कर लेती है, और 4 बच्चों के बाद उसको जब किसी और से प्यार हो जाता है तो वो कहती है कि टॉर्चर हुआ तो इस्लाम के अंदर अदालतें मौजूद थी, पुलिस स्टेशन मौजूद था, कहाँ पे कंप्लेन का इंदराज करवाया, कौन से अदालत के पास गई कि उसको इंसाफ नहीं मिला। हमारे उसमें मुल्क में कानून तो है ना, कानून तो है ना। कैसे एक औरत, किसी इतनी तेज औरत जिसको इतना पता है कि दूसरों से इश्क कैसे लड़ाने हैं, कैसे गैर कानूनी तरीके से किसी दूसरे वतन में जाने हैं, कैसे बच्चों को लेके जाने हैं, प्लानिंग वो कर सकती है। इतनी तेज, इतनी शातिर वो है कि किस तरह किसी को अपने जाल में फंसाना है। इतनी शातिर वो है कि वो पबजी गेम पे आके लड़का फंसा लेती है, तो उसको ये नहीं पता था कि उस पर टॉर्चर हो रहा है, तो वो किसी कानूनी तरीके से अपने हुकूक के लिए लड़ सके। उसकी कोई ऐसी कंप्लेन अगर पाकिस्तान के अंदर मौजूद है या कोई ऐसा वसूख या कोई ऐसा सबूत है तो उस चीज को मतलब माना जाता है कैसा। एक औरत 4 बच्चों के बाद किसी और के प्यार और किसी और के इश्क में वो कहे कि मेरा बंदा मुझ पे टॉर्चर करता था या कुछ करता था, तो फिर ये चीजें तो वसूख नहीं है। अगर उसके पास ऐसा कोई वसूख था, कोई सबूत था, तो उसने अपने हक के लिए लड़ाई क्यों नहीं लड़ी? वो उसने अपने हक के लिए आवाज क्यों नहीं बुलंद की? ठीक है, तो वो दूसरे देश में जाके इस तरह की बातें करे या इस तरह का वो करे, तो मेरे ख्याल में ये बिल्कुल एक नाकाबिले बर्दाश्त और एक नाकाबिले माफी बातें हैं कि अपने हस्बैंड के ऊपर और एलिगेशन लगाना। तो मैं इन चीजों को बिल्कुल भी मुसद्दिका नहीं मानती। मेरी नजर में तो वो एक झूठी औरत है। ठीक है, ये आपकी बात हमने ऊपर रख ली कि बच्चों की ख्वाहिश को पहले रखा जाए, सचिन और सीमा के प्यार को अभी साइड में रखा जाए। बच्चों के प्यार के वशीभूत होकर अगर कल को
भारत और पाकिस्तान सरकार चाहती है कि सीमा को पाकिस्तान वापस भेजा जाए इन केस, अगर बच्चों की ख्वाहिश को आगे रखकर, तो अगर वो गुलाम हैदर के पास जाते हैं बच्चे और सीमा जाती है, तब तो एक तुगलकी फरमान आड़े आ चुका है आपका कि उसको कत्ल कर दिया जाएगा। मतलब बच्चे तो फिर भी खुश नहीं रहने वाले। मैं तो अपनी इस बात पे कायम हूँ कि मुर्तद जो इस्लाम को छोड़ जाते हैं, बदनसीब बदकिस्मत लोग जो इतने खूबसूरत मजहब को छोड़ जाते हैं और छोड़ के जो है तो इस तरह की नौटंकी बाजी करते हैं, मुर्तदीन हो जाते हैं। तो मुर्तद आप एक ही बात बार बार रिपीट कर रही हैं। अगर वो वापस बच्चों को, मेरी बात सुने, बच्चों को उसे भेज देना चाहिए। ये तो मैं आपसे भी इल्तमास करूंगी कि आप बच्चों को वापस थोड़ा सा फैक्ट्स पे बात कीजिए, थोड़ा सा प्रैक्टिकल बात कीजिए हरीम जी। मैं प्रैक्टिकल ही बात करूंगी और मैं आपसे एक रिक्वेस्ट ये करूंगी कि अगर बच्चे वो मुसलमान, गुलाम हैदर के बच्चे हैं, मुस्लिम बच्चे हैं, मुसलमान उनका बाप है, दीन उनका, अगर मजहब उनका इस्लाम है, तो आप बच्चों को वापस भेज दें, उसको उधर इश्क लड़ाने दे, वो इश्क लड़ाई जो मर्जी करे और बच्चे पैदा करे ना करे। सीमा हैदर के बच्चे सीमा हैदर के माँ के पास ही रहेंगे, ये तो लॉ भी कहता है कि माँ पर पहला हक होता है। जब माँ पे बेशक पहला हक होता है, माँ का इतना बड़ा हक है इस्लाम के अंदर कि माँ के नीचे अल्लाह तबारक व तआला ने कदमों के नीचे जन्नत रखी। और माँ बाप की तरफ हमारे इस्लाम के अंदर इतनी खूबसूरती, इतनी नफासत है कि अगर आप माँ बाप को मुस्कुरा के देखते भी हो तो आपको हज और उम्रे का सवाब मिलते हैं। हमारा कुरान हमें ये सिखाता है कि अपने माँ बाप को वला तक़ूल उफ़न, अपने माँ बाप को उफ तक न कहो, अपने माँ बाप से ज़बान दराजी न करो। हमारे और औलाद के क्या हुकूक हैं कि जिसकी 3 बेटियां होती हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है जिसका मफ़हूम है कि वो उनकी अच्छी परवरिश करते हैं और फिर उनकी शादी ब्याह करवाते हैं, उनको अच्छे तरीके से रखते हैं, तो उसके लिए जन्नत वाजिब है। तो हमारे इस्लाम ने माँ बाप के लिए और बच्चों के वालिदैन के लिए इतने हुकूक हैं, कितने हुकूक, और उनको ऐसे ऐसे हुकूक वज़ा किए हुए हैं कि अगर मैं यहाँ पे बयान करूँ तो आपको इस्लाम की खूबसूरती समझ आ जाएगी कि इस्लाम एक्चुअल में है क्या। लेकिन अगर एक ऐसी बदबख्त माँ जो किसी कुफर के ज़ुमरे में चली जाती है या काफिर हो जाती है या इस्लाम से निकल जाती है, तो फिर वो अपने बच्चों की क्या तालीम, क्या तरबियत करेगी? फिर तो वो औरतें जो बेहया हो जाती हैं और अपने मर्दों के होते हुए ज़ना की मुर्तकिब होती हैं, किसी दूसरे की तरफ जाती हैं, तो उसका तो एक तरीका है कि उनसे अलहदगी इख्तियार करें, खामोशी से। तो मैं इस्लाम की पैरोकार हूँ, मैं हर वो काम हर उस चीज़ को एक्सेप्ट करती हूँ जो इस्लाम ने, जो कानून वज़ा किए गए हैं और जो इस्लाम के अंदर एक चीज़ है। तो मैं तो सबसे पहले इस्लाम को देखूंगी कि इस्लाम के में इसका है क्या। तो अगर हुकूक की बात करते हैं तो इस्लाम से बेहतर हुकूक की पासदारी करने वाला कोई मजहब, कोई दीन है ही। बच्चों के हक के लिए अगर वो पाकिस्तान में इन केस आती भी हैं तो उनको तो आपने जीने का हक छीन लिया है उनसे, वो भी इस्लाम का हवाला देकर। चलिए इस बात को बार बार खींचते नहीं हैं क्योंकि आपने साफ किया कि आपका व्यक्तिगत नज़रिया है, इस्लाम के हवाले से आप ये बात कह रही हैं, लेकिन कुछ और अहम सवाल भी आपसे करना चाहूँगा। मैं आपको एक बहुत प्यारी सी हदीस सुनाती हूँ इस्लाम की, जहाँ आपका एक कॉन्सेप्ट क्लियर करती हूँ कि नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि अल मुस्लिम मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, कि मुसलमान वो है कि जिसकी ज़बान और हाथ की एहसास से दूसरा मुसलमान महफूज रहे। तो जहाँ तक इस हद तक इस्लाम अमन सिखाता है कि आप मुस्लिम ही वो हो कि जिसकी ज़बान और हाथ की एहसास से दूसरा मुसलमान महफूज रहे, तो इस हद तक मतलब आपको इंसानियत का पैकर बनाया जाता है, इंसानियत सिखाई जाती है। लेकिन एक मुर्तद है तो मुर्तदीन के लिए एक सज़ा वज़ा है, तो उस पर अगर मैंने बात कर ली तो वो तो है कि जो इस्लाम जैसे फसीह और बलीग पुरअमन मज़हब को छोड़कर कुफर की तरफ चले जाते हैं तो वो मुर्तद हैं, और मुर्तद जो हो जाता है तो उसके वो वाजिबुल कत्ल है। ठीक है, कुछ और अहम सवाल आपसे करना चाहूँगा। पाकिस्तानी जर्नलिस्ट की रानी कहला रही हैं आजकल आप, ऐसा तमाम मैंने रिपोर्ट्स पढ़ रहा था, तो आपको पाकिस्तानी जर्नलिस्ट की रानी भी आजकल कहा जाता है। कई नेताओं के राज आपको मालूम होते हैं, क्या इनपुट सोर्स रहता है इनका, या सिर्फ सुर्खियों में रहने के लिए इस तरह की बातें कर दी जाती हैं आपकी ओर से? मेरे अंदर इतना हिम्मत, इतना करेज है कि फैक्ट पे बात करना। जो सवाल है कि जब वो वहां पर थी तब तो आपने उन लोगों उसकी कद्र करी नहीं, अब जब वो यहाँ खुश है, उसके बच्चे खुश हैं, लीगल प्रोसेस भी आगे बढ़ चुका है, तब आप उसके कत्ल किए जाने की ख्वाहिश पाले हुए हैं। मैं उसको यही कहूँगी कि जहाँ पे रहती है खुश रहती है, जो भी रहती है, लेकिन इस्लाम के बारे में बकवास ना करें, अपनी गंदी और अपनी गलीज ज़बान से इस्लाम को डिस्कस मत करें, इस्लाम के ऊपर बहस व मुबाहिसा मत करें, जाहिल औरत। और जो उसके बच्चे हैं, किसी को देखें, हमारे इस्लाम ये सिखाते हैं कि
آپ کسی کو زبردستی اپنے مذہب میں دین میں نہیں لے کے آ سکتے. آپ پریچ کرو, اگر وہ مانتا ہے تو ٹھیک ہے, اگر وہ نہیں مانتا تو یہ, لیکن آپ ڈنڈا اٹھا کے کسی کو زور زبردستی نہیں کر سکتے کہ یہ اسلام ہے, اس میں انٹر ہو جائیں. لیکن جب اسلام کے اندر کوئی داخل ہو جاتا ہے تو اس کی ضرور کوئی قواعد, کوئی ضوابط ہیں کہ اسلام فالو کرنے کے بعد, یہ اسلام کے اندر آنے کے بعد کون سا مطلب کس بات پہ چلنا ہے, وہ ضرور ہے. لیکن کسی کو جبرن آپ کبھی بھی یہ اس چیز پہ وہ نہیں کر سکتے کہ نہیں آپ اسلام ہی کے اندر آئیں یا یہ کریں وہ کریں. وہ کون ہوتی ہے اپنے بچوں کو ہندو دھرم قبول کروانے والی؟ اگر وہ ایکچوئل میں مسلم ہے تو. بچے تو ابھی معصوم ہیں, بچوں کو تو نہیں پتا ہوتا کہ وہ کیا ان کے لیے ٹھیک ہے کیا, کیونکہ ان کو سکھانے والے ان کے ماں باپ ہوتے ہیں. جب اس کی ماں کسی دوسرے دھرم میں چلی گئی ہے تو اپنے بچوں کو کون ہوتی ہے کسی دھرم کی جا کے وہ کروانے والی؟ ایسے تو غلط ہے. اگر آپ کے بھی ایسے بچے ہوتے ہیں یا کسی ہندو کے بھی ایسے بچے ہوتے ہیں تو ہم ان کو رسپیکٹ کرتے ہیں, اور ہم کبھی بھی ان کو جبرن یا زبردستی یا کبھی بھی ان کو اپنے اسلام کی طرف نہ لے کے آتے. ہمارا مقصد اس دنیا میں پریچ کرنا ہے اچھائی. دوسری بات اس آیت سے ہمیں یہ پتہ چلتی ہے کہ اللہ نے فرمایا من یرتد منکم عن دینہ, تم میں سے جو دین سے پیچھے ہٹے گا. تو اس میں فالٹ کیا ہے؟ دین سے پیچھے ہٹنا نا. تو آیت یوں ہونی چاہیے تھی, اللہ ایسے لوگوں کو بدلے میں لے آئے گا جو دین پر استقامت دکھائیں گے اور پیچھے نہیں ہٹیں گے. کیا خیال ہے بھائی؟ لیکن آیت میں یہ نہیں ہے, آیت میں یہ نہیں ہے. بھائی دیکھو, آپ ایک ملازم ہے, وہ سست ہے. آپ نے کسی کو کہا کہ یار کوئی مجھے ملازم لا کے دو, میں تمہارے ذمہ یہ کام لگاتا ہوں اور اس کی تمہیں میں تنخواہ دیتا ہوں. کنواں کھدوانا ہے مثلا میں نے, اب وہ کنواں کھدوانے کا بڑا ماہر ہے, سب کچھ ہے, لیکن اس میں ایک فالٹ ہے کہ وہ بیمار ہے. تو آپ کہو گے یہ نہیں چاہیے مجھے, اس کے بدلے میں دوسرا لے کر آؤ جو بیمار نہ ہو, یہ کہو گے نا. تو پھر بات یعنی بلاغت کے نہج کے بالکل مطابق ہوگی بات. تو قرآن کے الفاظ بھی بظاہر ایسے ہونے چاہیے کہ اے ایمان والو, تم میں جو بھی دین سے پیچھے ہٹے گا, چاہے مکمل ہٹ جائے یا تھوڑا ہٹ جائے, اللہ ایسے لوگوں کو پیدا کرے گا جو دین سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. مگر قرآن نے یہ نہیں کہا. قرآن نے کہا ہے ایمان والو من یرتد منکم عن دینہ, تم میں جو بھی دین سے پیچھے ہٹے گا اللہ ایسے لوگوں کو لائے گا جو اس سے محبت کریں گے. اس میں اللہ نے بتا دیا کہ تم جو پیچھے ہٹے تھے تمہارے اندر ایک فالٹ تھا, محبت کی کمی. اب جو لوگ آئیں گے اس میں محبت کی کمی نہیں ہوگی, وہ پیچھے نہیں ہٹیں گے. دلائل کی دنیا میں انسان نظریاتی طور پر مطمئن تو ہو جاتا ہے, عمل کی توفیق جب تک نہیں ملتی, جب تک اپنے خالق سے محبت پیدا نہیں ہوتی. ہائے ہائے کیسے سمجھائیں بھائی. آپ کو دلائل کی دنیا میں کسی نے ثابت کر دیا کہ اللہ کا وجود بھی ہے, یہ بھی ضروری ہے دلائل سے ثابت ہو جائے. یہ بھی بتا دیا کہ اس کے احسانات ہیں. کیا بولی ہے آپ کی سیما حیدر کا قتل ہو جانا چاہیے؟ کلیئر کریے تھوڑا. بالکل میں نے بولا ہے, دیکھیں ایک اتنا پیارا خوبصورت مذہب, دین, ایک ایسا دین کہ وہ جو دنیا میں ہمیں انسانیت سکھاتا ہے, ہر چیز کا امتیاز سکھاتا ہے. تو اگر کوئی انسان, وہ اس سے بڑا بدبخت کیا ہوگا جو اتنے پیارے اتنے خوبصورت مذہب کو چھوڑ کے کہیں اور جائے گا, تو پھر مرتد ہوگا. اور مرتدین کی جو سزا ہے اسلام کے اندر, جو بھی مرتد ہوتے ہیں اگر ایکچوئل میں وہ مسلم ہیں, پہلے تو یہ کہ سیما حیدر کی بادشاہ سے یا سیما حیدر کی کنورسیشن سے یا سیما حیدر کی جو زندگی ہے اس سے کہیں دور تک تو لگتا ہی نہیں ہے وہ مسلم ہیں. اس چیز کو ایکسیپٹ کر ہی نہیں سکتے, کیونکہ جو ایون کہ جو مسلمان ہوتے ہیں ایٹ لیسٹ اس کو اپنے مذہب کے بارے میں پتہ ہوتا ہے, اور اس کو تو کلمہ طیبہ بھی سیدھا پڑھنا نہیں آتا, اور کلمہ طیبہ کیا, اس کو اسلام کی الف با کا بھی نہیں پتا. لیکن چلیں آپ لوگ کہتے ہیں تو مان لیتے ہیں, اگر آپ لوگ کہتے ہیں کہ وہ مسلم تھی, سپوز کریں اگر وہ مسلم تھی, تو وہ مسلم کے بعد اگر کسی اسلام جیسے خوبصورت دین کو چھوڑ کے کسی دوسرے دین میں گئی ہے تو مرتد ہے, اور مرتد کے لیے تو میرے خیال میں قتل واجب ہے. یہ میں نے کوئی غلط بات تو نہیں کی, میں تو آج بھی اپنی بات پہ قائم ہوں کہ جتنے بھی مرتدین ہیں ان کا قتل واجب.